अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है दोस्तों। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों मैंने आज बात करनी है बोस्निया वीज़ा इंटरव्यू के हवाले से। जी देखें, मैं इस वक्त ख़ुद बोस्निया में खड़ा हुआ हूँ और मैं आपको ज़्यादा बेहतर गाइड कर सकता हूँ कि बोस्निया का वीज़ा कैसे हासिल कर सकती हो, क्या डॉक्यूमेंट्स लगने हैं, इंटरव्यू भी होता है। देखें, आपने वीडियोस तो काफ़ी देखी होंगी मे भी कि बोस्निया का वीज़ा कैसे लेना है, लेकिन भाई इंटरव्यू के ऊपर कोई वीडियो नहीं पड़ी हुई है कि एम्बेसी इंटरव्यू भी लेती है। मैं बेसिक जो मेरी वीडियो का टॉपिक है वो इंटरव्यू पे है, लेकिन डॉक्यूमेंट्स की जहाँ तक बात है वो मैं इंक्लूड कर दूँगा, बता दूँगा कि भाई इसके डॉक्यूमेंट्स कौन से लगते हैं साथ में। सरायवो इसका कैपिटल है, मेन चीज़ है। अच्छा, जो इंटरव्यू के अंदर चीज़ें होनी हैं, अब मेरे कुछ अल्फाज या मेरी कही हुई बातें लोगों को शायद कहेंगे यार ये फजूल टाइम वेस्ट कर रहा है, जो मेन टॉपिक पे वो आ जाए। जब इंटरव्यू होता है यही मेन जो चीज़ें हैं ना वो आप स्किप किए हुए होते हो। जैसे कि अभी मैंने आपको बता दिया सरायवो अब जो इसका कैपिटल है पढ़ने में वो सराजीवो है, ठीक है। क्वेश्चन अक्सर इंटरव्यू के अंदर आ जाता है कि जी कैपिटल का नाम बता दें, तो लोगों को ये नाम का भी नहीं पता होता, वो सराजीवो कह रहे होते हैं, हालांकि सराइवो है, जे साइलेंट है। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जब आपने एम्बेसी में इंटरव्यू के लिए जाना है, इंटरव्यू में कुछ क्वेश्चंस करते हैं, वो मेन क्वेश्चन यही होता है कि भाई आप यहाँ पे आना क्यों चाह रहे हो, बोस्निया के अंदर आपने ट्रैवल क्यों करना है। तो आपने बताना है कि जी मैं यहाँ पे टूरिज़म के लिए आना चाह रहा हूँ। अक्सर लोग सिर्फ सवाल बता देते हैं, जवाब तो बताते नहीं है। मैं आपको जवाब भी साथ बता देता हूँ। आपने बताना है कि भाई मैं यहाँ पे टूरिज़म के लिए आ रहा हूँ। टूरिज़म के लिए क्यों आ रहे हो, बहुत सारे और भी कंट्रीज़ हैं, आपको यही कंट्री मिला टूरिज़म के लिए। सिंपल आप कह सकते हो कि जी मैंने वीडियोस बहुत सारी देखी थी बोस्निया के हवाले से व्लॉग्स देखे बहुत सारे जो कि मुझे पसंद आए, और मैंने यहाँ की नेचुरल ब्यूटी, जो मेन चीज़ है वो आपने कहना मुझे यहाँ की नेचुरल ब्यूटी देखी मैंने तो बहुत ज़्यादा मुझे खूबसूरत लगा। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं यहाँ पे खुद सरायवे में खड़ा हूँ, अप्रैल है, बहुत सर्दी चल रही है, और ये पीछे देखें ज़रा, ग्रीनरी हर तरफ पे, कितनी खूबसूरत प्लेस लग रही है। अभी तो खैर कैमरा के अंदर मैं वो चीज़ नहीं आपको दिखा सकता हूँ, ना ही बता सकता हूँ। जब आप खुद यहाँ पे आओगे तो इसकी ब्यूटी के बारे में आपको आइडिया हो जाएगा। तो ख़ासकर वो लोग जो कि एटलीस्ट मोंटीनेग्रो वगैरह ट्रैवल करके आए, उनको पता है मोंटीनेग्रो कितना खूबसूरत है, ये सिमिलर टू मोंटीनेग्रो है। तो आप सिंपल ये कह सकते हो कि जी मुझे नेचुरल ब्यूटी से बहुत ज़्यादा लगा हुआ है, तो मैंने बहुत सारी प्लेसेस नेचुरल ब्यूटी के हवाले से सर्च की, तो मुझे टॉप पर बोस्निया लगा, तो लिहाजा इस वजह से मैं बोस्निया को सिलेक्ट किए हुए हूँ, ठीक है। और उसके बाद आपको इसके पूरे नाम का भी पता होना चाहिए, बोस्निया है क्या। बोस्निया का पूरा नाम बोस्निया एंड हर्ज़ेगोविना है। ये दो स्टेट्स बनती हैं, लेकिन बोस्निया हम मोस्टली इस हवाले से जानते हैं। और ये भी पूछ सकते हैं इंटरव्यू के अंदर कि भाई बोस्निया के कितने प्रेसिडेंट हैं। भाई बोस्निया के 3 इस टाइम करंट चल रहे होते हैं एट अ टाइम, टू और थ्रीज जो है ना, 3 प्रेसिडेंट वो होते हैं। यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। भाई बताता चलूँ, जो क्रोशिया वाली साइड पे लगते हैं वो क्रोशिया के साथ मिलना चाहते हैं, तो इसलिए उनके लिए एक अलहदा प्रेसिडेंट है। और जिस एरिया में मैं खड़ा हूँ सरायवो, जो कि कैपिटल है बोस्निया का, ये मोस्टली मुस्लिम अक्सरियत, और यहाँ पे जो लोग हैं वो अरब कल्चर को फॉलो करते हैं, अरबिक हैं, और इनका एक अपना है। और जो सर्बिया वाली साइड पे लगते हैं लोग आकर, उनका एक अलहदा से प्रेसिडेंट है, क्योंकि वो लोग सर्बिया के साथ मिलना चाहते हैं। तो ये इनकी हिस्ट्री थोड़ी सी है। और ये मुस्लिम कंट्री, ये भी आपको पता होना चाहिए, मुस्लिम अक्सरियत है यहाँ पे। ऑलरेडी बहुत सारी जंगें हो चुकी हैं। World War I जो थी वो यहाँ से स्टार्ट हुई थी, बोस्निया से, ये आपको थोड़ी बहुत पता होना चाहिए। अक्सर वो लोग पूछ लेते हैं कि भाई कैपिटल बता दें बोस्निया का, तो अक्सर लोग जो इंटरनेट से सर्च किए हुए होते हैं वो देख रहे होते हैं, वो कहते हैं जी सराजीवो नहीं होता भाई, सरायवो है, जे साइलेंट है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इनकी करेंसी के बारे में पता होना चाहिए, इनकी करेंसी भी अक्सर वो पूछ लेते हैं जी उसके अंदर के यहाँ पे करेंसी कौन सी चलती है। भाई यहाँ पे मार्क चलता है, मार्क, बोस्नियन मार्क। और बोस्नियन मार्क है कितने का ये भी पता होना चाहिए। बोस्नियन मार्क अगर एक हो तो 2 दिरहम बनता है, यानी कि इतनी स्ट्रॉन्ग करेंसी है, 2 दिरहम हो तो 1 बोस्नियन मार्क बनता है।
اور ان کی کرنسی کے اوپر بھی 2-3 ان کے پریزیڈنٹ جو ہیں ان کی مختلف تصویریں ہوتی ہیں. ایک نوٹ اگر 10 مارک کا ہے تو اس کے اوپر ایک پریزیڈنٹ کی پکچر ہوگی, کوئی دوسرا 10 مارک کا آپ نوٹ دیکھو گے اس کے اوپر دوسرے پریزیڈنٹ کی پکچر ہوگی. اس طریقے سے ہے سسٹم. اور آپ کو لینڈ بارڈرز پتہ ہونا چاہیے کہ لینڈ بارڈرز اس کے کون کون سے ہیں. لینڈ بارڈرز جو اس کے ساتھ شیئر ہوتے ہیں مونٹی نیگرو, سربیا اور اللہ بھلا کرے آپ کا یہ کروشیا, یہ لگتا ہے کروشیا شنجن میں ہے. باقی یہ شنجن منجن میں کوئی نہیں ہے, نہ ہی یہ یورپی یونین میں ہے. اکثر یہ بھی آپ سے پوچھ سکتے ہیں جی کیا یہ یورپی یونین وغیرہ میں, تو جی یہ یورپی یونین میں بھی نہیں ہے اور نہ ہی یہ شنجن میں ہے. ہاں البتہ یہ یورپ میں ضرور ہے. اب میری ویڈیو سے بہت سارے لوگ اختلاف کریں گے کہ یار یہ چیزیں بھائی یہ ہوئی ہیں نا آلریڈی چیزیں. کرنسی کے بارے میں پوچھ لیتے ہیں, کیپٹل کے بارے میں پوچھ لیتے ہیں, پھر وہ نہیں پتہ ہوتی, کہتے ہیں کہ آپ کو ہمارے کنٹری کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے تو آپ وہاں پہ جائے کرنے کیا والے ہو. تو یہ بیسیکلی چیزیں ہوتی ہیں, تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں یہ آپ کو پتہ ہونی چاہیے. اس کے بعد آپ نے رہنا کتنے دن ہے یہاں پہ آ کے, یہاں پہ آپ نے 5-7 دن کا ٹور پلان رکھو, مور دین انف ہے, ٹھیک ہے. اور پوچھیں گے کیا آپ نے بوسنیا میں سرائیوو ہی ٹریول کرنا ہے یا پھر کوئی اور بھی پلیسز آپ نے وزٹ کرنی ہے, تو سرائیوو آپ کہہ سکتے ہو. اور پلس ایک یہاں پہ اور سٹی ہے سرائیوو سے 2 گھنٹے کی مسافت پہ, میرے ذہن سے ایک دم سے نام نکل گیا, بڑا خوبصورت ہے, آپ سرچ کرو گے آ جائے گا. اس کو آپ انکلوڈ کر سکتے ہو کہ بھائی میں نے ساتھ میں وہ اٹیچ کرنا ہے. ادروائز آپ صرف سرائیوو ہی کہہ دو, مور دین انف ہے. یا سراؤنڈنگ ایریاز آف سرائیوو, سراؤنڈنگ ایریاز یہ دیکھیں پیچھے یہ ماؤنٹین ایریا, ہیلی ایریا, آپ سمپل یہ کہہ سکتے ہیں جی میں ہیلی ایریا میں, ماؤنٹینز ایریا میں جو ہے وہ ٹریول کرنا چاہتا ہوں, ہائکنگ کرنا چاہتا ہوں, یہ آپ کہہ سکتے ہو. پھر پوچھیں گے آپ یہاں پہ کیا کام کر رہے ہو یو اے ای کے اندر, تو آپ نے بتانا کہ میں یہاں پہ یہ کام کر رہا ہوں اور میں وہاں پہ جا کے کیا کرنے والا ہوں. اور اس کے علاوہ تھوڑا سا کلچر کے بارے میں, ہسٹری کے بارے میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے یہاں پہ, کیونکہ یہ رہ چکا ہوا اوٹومن کے انڈر کنٹرول, اور ان کا جو مین بندہ تھا جس نے بنیاد رکھی تھی اس چیز کی اوٹومن دور کے اندر, جو بنا کے بھیجا گیا تھا بادشاہ یہاں کا, یا پھر اونر وہ تھا امیر خسرو بیگ, ٹھیک ہے, غازی خسرو بیگ, امیر خسرو بیگ نہیں, غازی خسرو بیگ. تو اس کے بارے میں آپ تھوڑا سا دیکھ لیں. پلس آپ کو اس کنٹری کے بارے میں نے جتنی انفارمیشن دے دی ہے اس ویڈیو کے اندر, اگر یہی آپ بتا دو گے مور دین انف ہیں. اس کے بعد جی ڈاکومنٹس میں بتا دوں کیا ڈاکومنٹس لگیں گے. مین جو ڈاکومنٹ ہے دوستوں وہ میں بتا دیتا ہوں, وہ ہوتا ہے انویٹیشن لیٹر. انویٹیشن کے بغیر آپ ویزا نہیں اپلائی کر سکتے ہو. ہوٹل بکنگ, فلائٹ ریزرویشن, ٹریول انشورنس, ویزا اپلیکیشن فارم, ریکویسٹ لیٹر, NOC ڈے بائی ڈے پلان, اور 3 to 6 منتھ کی بینک سٹیٹمنٹ, انویٹیشن لیٹر, یہ ڈاکومنٹس ہونے چاہیے. اس کے بعد آپ نے اپوائنٹمنٹ لینی ہے, امبیسی جانا ہے, امبیسی چلے جاؤ. تو بھائی انٹرویو جو میں نے دیا ہے یہ والا آپ نے ریمائنڈ کر لیں, اپنے دماغ میں بٹھا لیں, فٹ کر لیں, جا کے دیں انٹرویو, اور 15 to 20 ڈیز کے اندر آپ کا ویزا سٹیکر لگا کے دے دیں گے. بڑا خوبصورت بیوٹیفل پیارا سٹیکر ہے, سلور کلر کا چمکیلا سا سٹیکر ہے ان کا. تو اگر نہیں بھی آنا بھائی ویزے پہ, اس پہ اگر USA وغیرہ کا ویزا ہے تو اس پہ آ جائیں, ڈیٹیل میں ویڈیو پھر بنا دوں گا. تو گائز سردی کی وجہ سے میرا ہاتھ فریز ہو رہا ہے بہت زیادہ, تو پھر میں نیکسٹ ویڈیو میں اس نئے ٹاپک پہ بات کرتا ہوں. خیال رکھیں اپنا, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.